बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंदर इश्क बाशमा हस्तुम किस्त नंबर 52 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम साथ आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। दीन इनसे बातें करते हुए बाहर चला गया था जबकि वो अंदर इसके शावर वाले घर का जायज़ा ले रही थी। दीन को तसल्ली नहीं हुई थी। इसे लगा था फरीद चाचा क्या पता झूठ बोल रहे हों और फरीद चाचा समझ गए। वो जज्बात में सारा घर दिखाया लेकिन वहाँ नूरी न मिल सकी। दीन को लग रहा था क्या पता कहीं बाहर गए हों, इसलिए इनसे गुफ्तगू को तवील करते हुए वो समरन को यहाँ बैठने का कहकर बाहर ले गया कि इनसे बात करके कुछ पता चले। और अब चलकर सोफे पर बैठ चुकी थी और फिर अपने सर को उंगलियों से दबाने लगी। सोच सोच के दिमाग फट रहा था, आखिर नूरी होगी कहाँ। अचानक किसी के कदमों की चाप ने इसकी सोच का तसलसल तोड़ा और इसे सर उठाने पर मजबूर किया। इसने सर उठाकर देखा तो ठहर गई। नज़रें बेख्तियार इस बच्ची पर गईं जो बिल्कुल नूर सुबह की हम उम्र थी। इसके हाथ में बच्चा, ज़रूर इसकी माँ पीछे आ रही होगी, बहन भाई हो सकता है। वो समरन को देखकर होले से सलाम करने लगी। समरन खामोशी से इसे कभी बच्ची को देख रही थी। इस बच्ची को अजीब लगा और वो खामोशी से किचन की तरफ बढ़ गई और इसकी पुश्त को जाता हुआ देखने लगी। वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो कमरे में अंधेरा छाया हुआ था, मतलब वो कमरे में थी और सारी बत्तियां बंद करके सो गई थी। इसने हाथ बढ़ाकर बटन ढूंढा और फिर लाइट ऑन की। फिर इसे अपने बिस्तर पे ही पाया जो मज़े से पुरसकून नींद सो रही थी। इस वैम्प के सारे बाल मुंह पर आए हुए थे। वो 2 मिनट के लिए बस इसे ही देख रहा था, फिर गहरा सांस लेता हुआ चल पड़ा और वॉशरूम के अंदर घुसा। जब कपड़े तब्दील करके वापस आया तो इसे आवाज़ें महसूस हुईं। इसने देखा बालकनी का दरवाज़ा खुला हुआ था, वहाँ से आवाज़ें आ रही थीं। वो चलता हुआ इस तरफ बढ़ा और फिर वहाँ पहुंचकर आवाज़ें बंद हो गई थी। ऐसा लग रहा था कोई लड़ रहा है, शायद बिल्लियाँ हों, मगर तसल्ली के लिए वो नीचे झांकने लगा। अंधेरे के सिवा इसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। फिर कंधे उचकाता हुआ वापस आ गया और दरवाजे को बंद किया। फिर सोफ़े की तरफ जाने लगा जब नूर सुबह सोते में बात करने लगी। मामा, मुझे आपके पास आना है, मैं नहीं रह सकती। बाबा, कोई तो आ जाए, आप ही आ जाएं। कोई मुझसे प्यार नहीं करता, कोई भी नहीं। मैं मर जाऊंगी तब भी आप लोग नहीं आएंगे। इसके रुके रुके एक एक लफ्ज़ पर उसामा साकित हो गया। वो और भी कुछ बोले जा रही थी मगर उसामा को यही अल्फाज सुनाई दे रहे थे, मैं मर जाऊंगी तब भी आप लोग नहीं आएंगे। वो चलता हुआ बेड पर आया। वो अभी तक नींद में कुछ बोल रही थी। उसामा ने हाथ बढ़ाकर इसके बाजू पर जो कंबल में दुबका हुआ था इसे थपकी देने लगा। शिश, अंदाज जैसे सुलाने का था। इसकी नज़र सुबह के मुंह पर आए चमकते हुए बालों पर पड़ी। इसने इसके चेहरे से हटाने चाहे और इसने हटाए। तब एक और इंकशाफ, नूर सुबह मैडम को बुखार चढ़ गया था। उसामा ने कंफर्म करने के लिए फिर इसकी पेशानी पर हाथ रखा तो इसकी पेशानी जल रही थी। इस लड़की को कहा भी था एहतियात करे, मगर नहीं। सारी नरमी जैसे हवा में उड़ गई। अब तो जैसे गुस्सा ही गालिब हो गया था उसामा पर। वो उठा और दरवाज़ा खोलकर नीचे की तरफ बढ़ा और फिर 15 मिनट बाद वापस आकर थर्मामीटर से इसका बुखार चेक किया। और फिर इसने बाउल और छोटा सा टावल कैंची से लंबे लंबे पैचेस बनाकर जब अब इसके सामने बैठा, पहले इसका बुखार चेक करने लगा। 102। इस लड़की ने मेरी ज़िंदगी अजाब कर रखी है, कभी एक पल चैन का नहीं लेने देती। अब भी इसको बाउल में भिगो कर इन्हें निचोड़ने लगा और फिर इसके सर पे रखा। मेरे सुबह को अपने सर में कुछ गीला गीला महसूस हुआ। जो सारा पानी अब इसके मुंह में आ रहा था। वो तेज़ी से उठी। उफ, ये क्या कर रहे हो, मुझे मारने लगे हो। वो अपने गीले मुंह को हाथ लगाते हुए उसामा को घूरने लगी। उसामा इसके उठने पर बौखला गया था। क्या ज़रूरत थी ये काम करने की। अजीब सी शर्मिंदगी हुई इसे। नहीं, तुम, मेरा मतलब है। इसने कपड़ा छीनते हुए उसके मुंह में भी लगाना शुरू कर दिया। ये लो। उसामा ने इसके बाजू पकड़ा। पागल तो नहीं हो गई सुबह। इस एहतजाज से बेड पर पड़ा बाउल भी गिर गया
اور بستر کو گیلا کر چکا تھا۔ تم کیا کر رہے تھے؟ وہ سخت بخار میں بھی جنگلی بلی تھی۔ تمہیں بخار تھا، تمہاری پٹیاں کر رہا تھا، مگر میں بھول گیا تھا کہ تم زومبی ہو۔ وہ اب رک گئی، پہلے اسے پھر مڑ کر گیلے بستر کو دیکھتی رہی، پھر اپنے جسم کو چیک کرنے لگی تو واقعی محترمہ کو بخار تھا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ ضرور میرا گلا دبانے لگے ہوں گے، تب پتہ چلا ہوگا۔ وہ اب کمبل کو سائڈ پر کر چکی تھی۔ اسامہ بھی بستر سے اتر گیا۔ اتنا خوش قسمت نہیں ہوں کہ تمہارا گلا دباؤں، ہاں مگر ایسی حرکتیں کرو گی تو یہ نوبت بہت جلدی آئے گی، مت بھولو۔ میں کروکوڈائل کے کمرے سے گن لے آؤں گی۔ وہ رک گیا۔ یہ کون ہے کروکوڈائل؟ کس کو کہا؟ وہ گھورتے ہوئے بولا، وہ جو اس کمرے میں تمہارے ساتھ جس کی تصویر تھی، مگر اس کی مگر مچھ جیسی آنکھیں تھیں، تمہاری طرح سفائر نہیں۔ تمہاری اس یوٹیوبر سے بہت ملتی ہیں، کیا نام ہے؟ شام ادریس، وہ بھی فیک، تم بھی فیک۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، ویری فنی۔ اور تم میرے چھوٹے بھائی کو کہنے والی ہوتی کون ہو؟ سب سے خوبصورت ہے میرا بھائی۔ وہ انگلی اٹھا کر غصے سے بولا، اوہ رہنے دو صلاح الدین خان، آپ سب کے خاندان کے مجھے اب تک خوبصورت بندے لگے ہیں۔ گاڈ، ہی از سو ہینڈسم۔ جیلیسی، جسے اردو لغت میں حسد کہتے ہیں، اور حسد کی آگ اسامہ کے اندر پھیل گئی تھی۔ اس بار بھی دین سب سے آگے، اس دین کی تو وہ مٹھیاں بھیج کر سوچ رہا تھا، ہاں صلاح الدین کا پہلے اس سے نکاح ہونے والا تھا۔ وہ بھی خود کو خوش قسمت تصور کرتی اگر صلاح الدین کے سنگ ہوتی، جبکہ اسامہ نے بھی یہی کام کیا تھا، مگر نہیں، ہیرو تو دین ہے، صرف دین۔ پھر اپنی سوچ پہ اسے حیرت ہوئی، وہ بھلا بچی ایسا کیا سوچتی؟ وہ تو اس لیے کہہ رہی ہوگی کہ اس کی آپی کا شوہر ہے۔ لعنت ہو اسامہ تم پر، خود سے ہی سوال جواب کرتے ہو۔ وہ نور کو پاگل لگا تھا، کیا خود سے بڑبڑا رہے ہو؟ وہ چونک کر اس وہم کو دیکھنے لگا، اپنے بستر کو دیکھ کر تعصب سے سر ہلاتا باؤل کو اٹھانے لگا۔ وہ اب کمبل چینج کرنے کے لیے اٹھانے لگا، چھوڑو یہ سوکھ جائے گا، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ وہ اسے روکنے لگی، ایک یہ تمہارا پیٹ ہے یا کنٹینر؟ جب دیکھو بھوک ہی لگتی رہتی ہے، چپ کرو، خاموش رہو اور مجھے بستر ٹھیک کرنے دو۔ وہ غصے سے بولا۔ ایک چیز تھی اسامہ کے بس میں نہیں، وہ تھا غصہ، اور وہ چاہ کر بھی اس چیز پر قابو نہیں پا سکتا تھا۔ نہیں، تم نے اٹھایا، اور میری طبیعت بھی بہت زیادہ خراب ہے، پھر ڈاکٹر کو فون کر دوں گی اور بتا دوں گی تم میرے ہسبینڈ ہو، اور اب تمہیں پولیس کے حوالے کریں۔ اف، ایک تو اس کی زبان۔ اسامہ نے غصے سے کمبل پھینکا اور تیزی سے باہر نکلا، وہ بھی اس کے پیچھے آئی۔ وہ اب اسے مار کے تھکے ہوئے انداز میں بستر پر بیٹھا، ذرا بھی آواز نکلی تمہاری تو زندہ گاڑ دوں گا، مجھ سے زبان چلائے گی، اب دے تو جواب مجھے۔ وہ سخت لہجے میں کہتا ہوا تیزی سے اٹھا اور اسے ٹھوکر مار کر باہر نکل گیا، اور وہ بالکل ساکت پڑی رہی۔ اس کا شدت سے دل چاہ رہا تھا کہ چیخ چیخ کر اپنا غم بیان کرے، مگر یہاں سننے والا کون تھا؟ اس نے دیکھا شادی تو بیوی کی بھی ہوئی ہے، وہ کتنی خوش اور کتنی مطمئن لگ رہی تھی۔ اس نے کھڑکی میں بھی دیکھا تو صاحب اس کی پونی بنا رہے تھے، دیکھنے سے لگتا تھا کتنا خیال رکھتے ہیں اس کا، پڑھتی بھی ہوں گی، ان کا انداز بھی ایسا لگ رہا تھا۔ اگر شادی بے شک اس عمر میں ہونی تھی تو تعلیم کیوں چھینی گئی مجھ سے؟ یہ مار ہی اس کی جگہ کیوں لکھ دی؟ اسے اپنے آپ سے اور اپنی قسمت سے نفرت محسوس ہو رہی تھی، اور ساتھ میں صبح بی بی کی قسمت پر رشک آ رہا تھا۔ پھر وہ ہمت کر کے اٹھی اور اپنے دوپٹے سے ناک سے نکلتے ہوئے خون کو صاف کیا۔ اس کا شدت سے دل کر رہا تھا یہاں سے بھاگ جائے، مگر وہ بے بس تھی، سنک پر جھکی، اس کے خون اور آنسو دونوں ہی بہے جا رہے تھے، اور وہ اپنے رب سے اپنے درد کا مداوع مانگ رہی تھی کہ اسے اپنے مہربان شفقت میں لے لے۔